बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिसकती हुई इंसानियत के लिए हज़रत इमाम मेहदी की आमद एक ऐसी खुशखबरी होगी जो मुसलमानों को ना सिर्फ उरूज अता करेगी बल्कि दुनिया कुफ्र पर लर्जा भी तारी कर देगी। इस वीडियो में हज़रत इमाम मेहदी की आमद, उनसे पहले के तमाम हालात व वाक़यात और बाद के हालात दर्ज हैं। उम्मीद है आप वीडियो को मुकम्मल देखेंगे ताकि आपको मुकम्मल आगाही मिल सके। आज सेहूनी दुनिया दज्जाल की मुंतज़िर है ताकि दुनिया पर कब्ज़े और अपनी अजारादारी को कायम कर सके। इसके लिए इनकी तैयारियां मुकम्मल तौर पर उरूज पर हैं। दुनिया भर में तबाही व बर्बादी इनके इस मिशन का हिस्सा है जो दज्जाल की आमद से कबल इसके रास्ते की रुकावटों को दूर करना है। वो अलर्ट हैं। हर आने वाला दिन इनकी साजिशों को मज़ीद परवान चढ़ा रहा है। वरना दूसरी तरफ देखें तो आलम इस्लाम ख्वाब गफलत के मज़े लूट रहा है। ना इन्हें दज्जाल के आने के बाद की तबाही का एहसास है और ना ही कहीं भी सेहूनी मंसूबों को समझने की सोच। सब 1.5 इंच की मस्जिद बनाकर खामोश बैठे हैं। हज़रत इमाम मेहदी और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद की पेशन गोइयाँ हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले करके वहमे वाज़े इशारे दे दिए थे जो कि आलम जुल्मत के ख़िलाफ़ अलम जहाद बुलंद करेंगे और दज्जाल के ख़िलाफ़ सीसा पिलाई दीवार बनकर खड़े हो जाएंगे। सबसे पहले हम स्टेप बाय स्टेप चलकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़माने आखिर की निशानियां बयान करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऊँटों और बकरियों के चरवाहे बरहना बदन और नंगे पाँव होंगे। वो एक दूसरे से मुकाबला करते हुए लंबी लंबी इमारतें बनवाएंगे और फ़ख्र महसूस करेंगे। सही मुस्लिम की इस हदीस में अगर आप गौर करें तो सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब इमारात में ऊंची इमारत, इनकी तामीर और मुकाबलों का दौर दौरा है। दौलत की रेल पेल है। तेल और गैस का पैसा बजाय मुसलमानों की फलाह के सेहूनी बैंकों में इनकी ताकत को मज़ीद बढ़ा रहा है और सेहूनी ताकतें इस पैसे से मुसलमानों के खिलाफ महाज पर महाज गर्म कर रही हैं। गज़ा के मौजूदा हालात भी इसी वाक़यात की एक कड़ी हैं। ये हदीस मुकम्मल तौर पर पूरी हो चुकी है। एक और हदीस मुबारका में है कि क़यामत से पहले सरज़मीन अरब दोबारा सरसब्ज हो जाएगी। सही मुस्लिम की इस हदीस को अगर आप चेक करें तो सऊदी अरब में बेमौसमी बारिशों के ज़्यादतियाँ और सैलाब से लुक़मा अजल बनने वाले लोग, बारिशों से उगने वाला सब्ज़ा जो खुश्क पहाड़ों को सरसब्ज कर रहा है, जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से सहरा अरब को सरसब्ज बनाया जा रहा है, गंदम में खुद किफ़ालत, डैमों की तामीर के मंसूबे और इनसे निकलने वाली नहरें वाज़े इशारा है कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था वो पूरा हो रहा है। एक और हदीस मुबारका पर गौर करें तो मशरिक़ वस्ता के ज़वाल का आगाज़ मुल्क शाम से शुरू हुआ। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अहले शाम तबाही व बर्बादी का शिकार हो जाएंगे तो फिर तुम में से कोई खैर बाकी नहीं रहेगी। आज हम देख रहे हैं कि लाखों बच्चे, बूढ़े, ख़ानदानों के ख़ानदान शहीद हो चुके हैं, लाखों बेघर और ज़ख्मी हो चुके हैं। शाम अब आलम नज़ा में है। सेहूनी ताकतें जानती हैं कि दमिश्क मुसलमानों का हेड क्वार्टर होगा और हज़रत इमाम मेहदी यहीं से आगाज़ जहाद करेंगे। लिहाजा तमाम सेहूनी ताकतें अपना पूरा ज़ोर शाम की बर्बादी पर वक्फ कर रही हैं। मज़ालिम के पहाड़ शाम, लीबिया, इराक़ समेत अरबों के ख़ित्तों पर ढाए जा रहे हैं। जहाँ से घोड़ों की टापें मशरिक़ से मगरिब और शिमाल से जुनूब तक गूंजती थी, वहाँ अब क़यामत सुग़रा बपा है। लिहाजा ये निशानी भी पूरी हो चुकी है और अब इस खित्ते में और हर सू खैर बाकी नहीं रही। एक और हदीस मुबारका है कि उम्मत पर एक ऐसा दौर आएगा जिसमें फितने ऐसी तेज़ी से आएंगे जैसे तस्बीह के दाने ज़मीन की तरफ आते हैं। और अगर आज हम गौर करें तो सुबह से शाम तक इंटरनेट के ज़रिए हमारे नौजवान ऐसी चीज़ों को भी अडॉप्ट कर रहे हैं जो आज इस्लाम में ममनू हैं। लेकिन साथ साथ सेहूनियों की फैलाई बुराइयां भी बहुत तेज़ी के साथ फैल रही हैं। इन्हें रोकना अब नामुमकिन हो चला है। यहूदी अंदाज़ व अतवार अपनाना, नमाज़ों में गफलत, नाच गाने और फहाशी का सैलाब हर घर के अंदर पहुंच चुका है। दूसरी तरफ दज्जाल के कारिंदे अनथक कोशिशों के ज़रिए हमारी मईशतों पर काबिज़ हो चुके हैं। आवाज़ें अब दब चुकी हैं और खामोशी की मोहरें लबों पर सज चुकी हैं। कुफ्र फैल चुका है
اور ظلم اور سرکشی سے زمین بھر چکی ہے، اور اب ایمان کی حرارت والے حضرت امام مہدی کے منتظر ہیں، جب زمین عدل و انصاف سے بھر جائے گی اور زمین سے ظلم و بربریت کا خاتمہ ہوگا۔ ماہ رمضان میں حجاج طواف میں مصروف ہوں گے۔ جب حضرت امام مہدی کو پہچان کر ان کے ہاتھ پر بیعت کی درخواست کی جائے گی۔ اس سے پہلے ایک روایت کے مطابق ایک خلیفہ کی وفات کے وقت اختلاف ہوگا اور حالات بگڑ جائیں گے۔ منع میں ایک بات پر جھگڑا ہوگا، انجام قتل و غارت گری پر ہوگا، حجاج کرام کو لوٹا جائے گا اور جمرہ عقبہ کے پاس خون ریزی ہوگی۔ پوری دنیا سے 7 بڑے علماء مکہ مکرمہ پہنچیں گے اور حضرت امام مہدی کو تلاش کریں گے تاکہ ان کے ہاتھ پر بیعت کر سکیں۔ اس وقت حضرت امام مہدی پس و پیش سے کام لیں گے، لیکن لوگ انہیں ان کی نشانیوں سے آگاہ کریں گے۔ مقام ابراہیم اور حجر اسود کے درمیان بیعت کی جائے گی۔ جب یہ ماجرا پھیلے گا تو ایک لشکر سفیانی نکلے گا جو ان سے جنگ کے لیے روانہ ہوگا۔ اسے ایک میدان میں دھنسا دیا جائے گا اور اس لشکر میں سے صرف ایک شخص زندہ بچے گا جو ان کی ہلاکت کی خبر ان لوگوں تک پہنچائے گا۔ حضرت امام مہدی کا نام محمد یا احمد ہوگا، والد کا نام عبداللہ ہوگا۔ آپ کا نسب خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا کر ملے گا۔ آپ سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اولاد میں سے ہوں گے۔ آپ کی مشابہت، شکل اور شباہت حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشابہ ہوگی۔ حضرت امام مہدی مسلمانوں کی جماعت کے ساتھ جہاد کا آغاز کریں گے اور مسلمان دنیا بھر سے جوک در جوک آپ کے لشکر میں شامل ہوتے چلے جائیں گے۔ یہ وقت اس قدر کڑا ہوگا کہ مسلمان دنیا بھر میں افراتفری کا شکار ہوں گے۔ حضرت امام مہدی کی آمد سے مسلمانوں کو طاقت ملے گی، لیکن 2 کیمپ بن جائیں گے، ایک وہ جو حق کے راستے پر لڑے گا اور دوسرے کیمپ میں اسلام سے بیزار لوگ اور وہ کمزور لوگ ہوں گے جو یہ کہیں گے کہ ہمیں لڑنے کی طاقت نہیں اور ہم اپنے خاندانوں کی کفالت ہی کر لیں، یہی ہمارے لیے کافی ہے۔ ان کا جھکاؤ یہودیوں کی طرف ہوگا۔ حضرت امام مہدی کے ظہور کے بعد کفار و مشرکین یہود و نصارہ سے ان کی خونریز جنگیں شروع ہو جائیں گی، حتیٰ کہ جنگ قسطنطنیہ سے فارغ ہوں گے تب دجال کا خروج ہو جائے گا۔ آپ کی خلافت کی میعاد 7 سے 9 سال ہوگی۔ بوقت خلافت آپ کی عمر 40 سال ہوگی۔ آپ کی خلافت کے 7 سال دشمن سے جنگوں اور ملک کے انتظامات میں گزر جائیں گے۔ 8واں سال دجال کے ساتھ جنگ و جدل میں اور 9واں سال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مائیت میں گزرے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نازل ہوں گے اور حضرت امام مہدی کے پیچھے نماز ادا کریں گے۔ چونکہ نبوت کا دروازہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد بند ہو چکا ہے، لہٰذا اس عمل سے یہ ثابت ہوگا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نبی نہیں بلکہ امتی بن کر تشریف لائیں گے۔ چونکہ حضرت امام مہدی کا کام اب پورا ہو چکا ہوگا، اس لیے وہ سلطنت و حکومت اور دیگر تمام امور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے کر کے ان کے تابع ہو جائیں گے۔ یہ آخری سال ہوگا جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مائیت میں گزارنے کے بعد آپ کی وفات ہو جائے گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ کی نماز جنازہ پڑھائیں گے اور آپ کی تدفین عمل میں آ جائے گی۔ آپ کی وفات طبعی ہوگی اور وفات کے وقت آپ کی عمر 49 سال ہوگی۔ آپ کو بیت المقدس میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دجال سے لڑائی اور یاجوج ماجوج کے خروج کے بارے میں تفصیلاً بتائیں گے۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو کلک کر دیجئے، ویڈیو کو لائک کرنا اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔